अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वकास अजीज़ ऑफिशियल और आज हम आपको बताएंगे पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान के बारे में, उसकी तामीर और तरक्की और खुशहाली के बारे में। ऐसे हक़ाइक़ से पर्दा हटाएंगे जो आज तक पाकिस्तानी मीडिया आपके सामने नहीं ला सका। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि वकास अजीज़ ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस रिपोर्ट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सच्चे पाकिस्तानी होने का सबूत दीजिए। बलूचिस्तान मादनी दौलत से मालामाल पाकिस्तान का वो सूबा है जो खित्ते और दुनिया भर में सी पैक गेम चेंजर मंसूबे की बदौलत इस वक्त मरकज़ निगाह बन चुका है। बलूचिस्तान के मासूम अवाम को दहशतगर्दी के साथ गुज़िश्ता 2 दहाइयों से शदीद माशी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा था। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के विजन के मुताबिक बलूचिस्तान में इस वक्त तरक्याती कामों का जाल बिछाया जा चुका है। ये बात दुरुस्त है कि रॉ और दीगर पाकिस्तान दुश्मन अनासिर को बलूचिस्तान का अमन और तरक्की एक आंख नहीं भाती, लेकिन अफवाज पाकिस्तान ने हमेशा पाकिस्तान की ज़मीनी और नज़रियाती सरहदों की हिफाजत की रिवायात को बरकरार रखते हुए सरज़मीन बलूचिस्तान को दहशतगर्दों के नापाक वजूद से पाक करके दुनिया भर के सरमायाकारों के लिए मवाक़ों की मुस्तक़बिल गिर सरज़मीन बनाते हुए बलोच अवाम के लिए भी तरक्की और खुशहाली के अनगिनत दरवाजे खोल दिए हैं। सी पैक मंसूबा जहां जनरल आसिम सलीम बाजवा की सरबराही में दिन दोगुनी रात चौगुनी रफ्तार से तकमील की जानिब गामजन है, वहीं बलूचिस्तान हुकूमत और वफाकी हुकूमत के इश्तराक से वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान के विजन की तकमील के लिए तरक्याती मंसूबों की बर्क़ रफ्तारी से तकमील जारी है और गुज़िश्ता हुकूमतों के सालों से बड़े मंसूबों को भी मुकम्मल कर लिया गया है। इस हवाले से आइए आपको एक मुफस्सल रिपोर्ट दिखाते हैं। खुशहाल और पुरअमन बलूचिस्तान का विजन लिए हुकूमत के सूबे को तेज और पायदार तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए पुरअसर इक़दामात, जिनमें कवानीन और कवायद व ज़वाबित को मौजूदा तकाज़ों से हम आहंग करना, बेहतर मनसूबा बंदी से तरक्याती काम करना, दौरान तकमील मनसूबों की मुसलसल निगरानी करना शामिल है। अब तक हुकूमत ने 24 नए कवानीन बनाए और 11 में तब्दीलियां की। जल्द ही तमाम मौजूदा प्लान्स पॉलिसियों को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए इनका असरे नौ जायजा लिया जाएगा। तरक्याती बजट को बढ़ाने के लिए हुकूमत अपने ज़राए आमदन बढ़ा रही है। अवामी तरक्की के माखज़ PSDP में इस्लाहात, सब नोट्स मंजूर किए गए। थ्रो फॉरवर्ड 28% कम किया गया। समाजी और मुआशी फ़वायद न रखने वाले मंसूबों को निकाला गया। 2018 में 188 जबकि 2019 में 85 साल हा साल से जारी खत्म न होने वाले मंसूबों को कैप किया गया। अब ये लाजमी है कि PSDP के हर मंसूबे की निशानदही नक्शे पर हो। 2019-20 में तरक्याती अखराजात बुलंद तरीन यानी 74.5 अरब। बेहतर मनसूबा बंदी का गुमाज तरक्याती सप्लीमेंट्री बजट सिर्फ 3.5 अरब रुपए। मंसूबों की तकमील का बुलंद तरीन तनासब यानी 58% यानी 1437 मंसूबे मुकम्मल किए गए। फाइनेंशियल मैनेजमेंट एक्ट के तहत FMA 2020 के तहत अब सिर्फ मंजूर शुदा मंसूबे ही PSDP का हिस्सा बन सकते हैं। सफर तरक्की बजरिया शाहराह के तनाजर में बजट में शाहराहों के लिए खतीर रकम मुख्तस 2019 में 2550 किलोमीटर जबकि 2020 में 2700 किलोमीटर की सड़कों का जाल। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में कोयटा को खास तवज्जो दी गई। नई सड़कों और फ्लाई ओवर की तामीर और दीगर मंसूबों के लिए अरबों रुपए मुख्तस। 5 अरब रुपए से जॉइंट रोड की तोसी और तामीर, 4.8 अरब रुपए से सब्जल रोड की तोसी और तामीर, 5.4 अरब रुपए से सरियाब रोड की तोसी, मगरबी और मशरकी बाईपास को मुंसलिक करने के लिए मुख्तलिफ मुकामात पर 4 अरब से जायद की लागत से राब्ता सड़कों की तामीर। सूबे में स्पोर्ट्स के फरोग के लिए 50 करोड़ की लागत से 6 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की तामीर। बिजली की जरूरियात को पूरा करने के लिए पावर एवैक्यूएशन प्लान। बलूचिस्तान पावर बोर्ड की 750 मेगावाट शमसी तवानाई और 500 मेगावाट के विंड एनर्जी के मंसूबों को शामिल करने की सिफारिश, जिसमें नकुंडी विंड पावर प्रोजेक्ट अव्वलीन तरजीह
حبیب اللہ کوسٹل پاور پلانٹ کو فعال کرنے کی سفارش، انرجی ڈپارٹمنٹ کی استعداد بڑھانے کے لیے اوپن مارکیٹ سے ماہرین کی ہائرنگ، حکومت کا ویژن روشن بلوچستان، سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے ون ونڈو پالیسی اور ایز آف ڈوئنگ بزنس کے انڈیکیٹر میں بہتری کے لیے اقدامات، مسلم باغ، تربت، چمن اور دالبندین میں انڈسٹریل اسٹیٹس کا قیام، لورالائی اور خزدار ماربل اسٹیٹ کا قیام۔ As per SEZ Act 2012, the developers as well as the zone enterprises can avail following incentives and tax exemptions. Both developers and zone enterprises will enjoy one-time exemption from custom duties and taxes on the import of all capital goods for the purpose of development, operation and maintenance of special economic zones. Exemption from all taxes on income accruable from development and operation of SEZ for a period of 10 years starting from the date of development agreement. The zone enterprises will also enjoy exemption from custom duties and taxes on import of all capital goods into SEZ. Furthermore, the zone enterprises will also enjoy tax exemption on its income for a period of 10 years from the date of commencement of its operations. As of today, 2 special economic zones have been approved for the province of Balochistan. One at the location of Bostan, right next to the provincial headquarters, that is Quetta. And the other one is at Hub, District Lasbela, just next to the biggest metropolitan of the country, Karachi. تعلیم کے لیے ترقیاتی بجٹ میں 134.4 ارب کی لاگت سے 278 منصوبوں کے لیے 9 ارب مختص، پرائمری، سیکنڈری اور ہائر ایجوکیشن میں اسکولوں، کالجوں، پولی ٹیک اداروں اور یونیورسٹیوں کا قیام، تکنیکی تحقیق اور ترقی کو فروغ دینے کے لیے بلوچستان یونیورسٹی میں گورنمنٹ انوویشن لیب کا قیام، تعلیم کے اہم شعبوں کے لیے تقریباً 73 ارب مختص کیے گئے ہیں، جو کہ کل صوبائی بجٹ کا 15.6% بنتا ہے۔ کرونا کی وبا کے دوران بلا سود قرضے اور اخوت پروگرام کے تحت کاروبار کے لیے بلا سود قرضے۔ تو ہم لوگوں کو کسی نے بتا دیا کہ ایک ایسا اسکیم ہے، ایک ادارہ ہے جو بلا سود قرضے دے رہے ہیں، اور اسی لاک ڈاؤن میں اسی حالات میں ہمارے لیے 20,000 روپے بہت ہے۔ بلوچستان کے طول و عرض میں 186 ارب کی لاگت سے 44 آباشی کے منصوبے، جن کے لیے وفاقی PSDP میں 26.2 ارب روپے مختص، ان میں اکثریت ڈیموں کی ہے۔ آبنوشی کے شعبے کے لیے بجٹ 2020-21 میں تقریباً 13.5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن میں 513 ترقیاتی منصوبے شامل ہیں۔ ان منصوبہ جات میں کوئٹہ کو پانی کی فراہمی کے لیے نئے ڈیم کی تعمیر، واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تعمیر، پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے لیے سینکڑوں میٹر پائپ لائن جیسے منصوبے شامل ہیں۔ مالی سال 2020-21 کے بجٹ میں شعبہ صحت کے لیے 38 ارب روپے مختص، ترقیاتی فنڈ 7 ارب سے زائد، جبکہ غیر ترقیاتی فنڈ میں 40% اضافے۔ لائف سٹاک جو ہماری GDP کا 52% ہے، رواں مالی سال ترقیاتی مد میں 1 ارب روپے سے مختلف منصوبے، جو کہ پولٹری فارم میں ہیچری، بہتر افزائش نسل کے لیے آرٹیفیشل تخم ریزی، جدید مذبح خانے اور ریسرچ سینٹر وغیرہ رکھے گئے ہیں۔ زراعت کے لیے 18 نئی اور 22 رواں اسکیموں کے لیے 14 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ، منصوبوں میں ٹنل فارمنگ، فوڈ پروسیسنگ، کولڈ سٹوریج کی تعمیر، جدید لیبارٹری کا قیام، ٹریکٹر اور بلڈوزر کی خریداری وغیرہ شامل ہیں۔ بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کے لیے کشتیوں اور بحری جہازوں کے تحفظ اور بحری حادثات میں معلومات کے ترسیل کے لیے ویسل مینجمنٹ کے منصوبے کا آغاز، کوسٹ لائن کی ماسٹر پلاننگ کے لیے 150 ملین روپے، ایکٹیویشن کے لیے 7، تفریحی مقامات کی تعمیر کے لیے 1 ارب روپے، کوسٹل ہائی وے کے 10 مقامات پر بیت الخلاء کی تعمیر کے لیے 1 ارب روپے، ٹورزم اور ماہی گیری کے لیے 8، فلوٹنگ جیٹی کا قیام، 5 ساحلی پارکوں کے لیے 250 ملین روپے، سیاحت کے فروغ کے لیے بلوچستان میں شعبان، پیر غائب اور زیارت جیسے مقامات کی تعمیر اور ترقی۔ گوادر کی ترقی کے لیے گوادر سمارٹ پورٹ سٹی ماسٹر پلان کی منظوری، گوادر کے لیے فراہمی آب کے منصوبے، پبلک پارک کی تعمیر کے ساتھ سڑکوں کا جال، تعمیر کر رہے ہیں ایسا جہاں عوام کا معیار زندگی بلند ہو، جہاں حکومت بلوچستان۔